अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपकी राइटर मरवा मिर्ज़ा और लेकर आ चुकी हूँ दरिश्कम की सेकंड लास्ट 63 एपिसोड। बहुत ही प्यारी है। तो जल्दी से चलते हैं किसकी तरफ। लेट्स स्टार्ट। यज़दान ने कुछ देर दुराब के साथ रुककर इसे तसल्ली दी, दिल बहलाया और फिर दोनों घर गए तो हर तरफ एक उदासी का समा था। नरमीन, सावल, बुराक, जदून, खुद लीज़े और लीज़े का बेबी सभी उदास थे। लेकिन बुराक जदून को अलग ही सब्र अता हुआ था। जब हम इंसानों के मामलात अल्लाह पर छोड़ देते हैं तो वो बेहतरीन कारसाज बहुत खूबसूरती से मरहम अता करता है। जब हकूकुल इबाद बख्श दिए जाएं, फिर बंदे और बंदे के रब के बीच बात चली जाती है। और हम इंसान नहीं जान सकते कभी कि मौत के बाद जब मामला सिर्फ इंसान और अल्लाह के बीच हो तो कैसे गुनाहों की सज़ा का मामला चलता है और कैसे जज़ा मिलती है। यही फार्मूला सबने आजमाया। जाने वाला चला गया था और अब एक दूसरे को इस दुख और सोग से निकालने की जिम्मेदारी हर एक पर आई थी। जैसे यजदान और बारान ने मिलकर अपनी छोटी छोटी बातों से सबके दुखे दिल बहाल किए। बुराक जदून के पास उनके सारे बच्चे मौजूद थे। उनके बेटे की मौत अलमनाक सही, पर वो जाने वाले के बजाय साथ रह जाने वालों के साथ जीने के कायल थे। रात तक यजदान रुका और फिर सबसे इजाज़त लिए खुद भी रवाना हुआ। बुराक जदून के साथ लीजे और दुराब थे। वो दद्दू अपने दोनों बच्चों को दाएं बाएं अपने सीने लगाए बैठे, खुद भी खामोश थे लेकिन पुरसुकून थे। वो लीज़ी और दुराब को जिंदगी और मौत की हकीकत से बड़े वाकयात भी सुना रहे थे, जबकि बारान को नरमीन ने कहानी सुनाकर और मखना के साथ थोड़ा खेलने के बाद सुला दिया। मखना को भी रूम से निकाले बाहर लॉन में छोड़ने आई तो नजर लॉन में टहलते सावल पर गई। कहर की तरह धुंध ढल रही थी। मैं मखना को स्पेशल तुम्हारी वजह से छोड़ने आई हूँ बाहर, वरना बारान तो कह रहा था दादों में से हक करके सोऊंगा। नरमीन के बावाजे बुलंद बोलने पर वो अपने हयारात झटके थकन ज़दा सा मुस्कुरा कर पलटा तो नरमीन की उदास मुस्कुराहट बदले में मौसूल हुई। वो मखना जो काफ़ी स्लीपी हो रहा था, उसके फ्लफी से घर में लिटाए दरवाज़ा आगे किए वापस आई तो सावल के करीब जा रुकी। आप ठीक है नरमीन? सावल ने इन आंखों से दुखते दिल तक जानकर प्यार से दिलजोई की तो वो नमी सी आंखों में छलक आते ही सावल के सीने पर सर टिकाते हाथ उसके मजबूत वजूद के तरफ लपेट गई। वो मर गया और जिस तरह मरा ये तकलीफ दे था, पर ये वक्त भी गुजर जाएगा। मेरे बेबी और बाबा जान पर कड़ा वक्त है। मैं तो खैर उसके हिसार से कब की निकल चुकी, सो मुझे उसकी मौत से ज्यादा दुराब और बाबा की तकलीफ ने अफसुर्दा किया है। नरमीन के लहजे से सदाकत छलक रही थी और सावल वैसे भी मजीद किसी पुरानी मोहब्बत नामी चीज़ पर यकीन करने का कायल न था। फिर भी कभी दिल दुखा दें वो याद आकर तो मेरी बाजुओं का मोहब्बत और डारस भरा हिसार आपके लिए हमेशा हाजिर है। आप यहाँ रो भी सकती हैं, मुस्कुरा भी सकती हैं। कोई सी भी तकलीफ हो अपने आंसू मेरे सीने पर बहा दें, उम्मीद है आपको सुकून मिलेगा। वो इस वक्त नरमीन के लिए मुस्कुराहट की वजह बना जब उनकी सभी हिस्से मफलूज और साकिन थी। उम्मीद नहीं, यकीन है कि मेरा सुकून तुमसे ही अबद से अज़ल तक जुड़ा था। बस मुझे जानने में देर हो गई। थैंक यू सावल, तुम मेरी मोहब्बत की मुस्तहिक हो। हमेशा मेरे और मेरी फैमिली के साथ रहना। यहाँ से जाने की बात मत करना। वो उनके मान के बदले उनको अपने हिसार में भरे। जब बीं बजुकते प्यार देते नरमीन का चेहरा हाथों में भरे, मान की शान बढ़ाते आमादगी से देखने लगा। डन, फिर या तो मुझे अपना बॉडी गार्ड रख लें या फ्रेगनेंस स्टोर का सिक्योरिटी गार्ड, क्योंकि बीवी वाला हूँ जो आपकी बहुत ज़रूरत है मादाम। नरमीन की मुस्कुराहट से उदासी निकल गई। वो इतना मुकम्मल अंदाज में चाहता था कि नरमीन के अंदर की तमाम हसरतें ढांप रहा था। तुम अपने बाबा की वजह से माजी में तो बॉडीगार्ड बनने पर मजबूर थे, पर अब क्या मजबूरी है? इतनी ज़्यादा तालीम इसलिए हासिल की थी कि ऐसी जॉब्स करो। तुम बहुत अच्छे सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो, दुराब से पार्टनरशिप पर अपना बिजनेस करो ताकि लेडी बॉस के साथ बॉस के अहदे पर और सजो। सावल ने ये ऑफर सुने खुशगवार सी हैरत आया की स्माइल दी। हाँ, लेडी बॉस तो देखिए। और शरारत करता और प्यारा लगा। यस, तुम्हें पता है अब मैं अपने फ्रेगरेंस स्टोर के इंटरनेशनली बढ़ते काम की वजह से अपने बेबी को पहले की तरह हेल्प नहीं कर सकती, तो तुम उसकी वेब एजेंसी में काम करो एज अ पार्टनर। इसे भी इस बाबा की बहुत ज़रूरत है। मुझे यकीन है तुम दुराब के अंदर अब भी बच चुकी रही सही हर पिदराना शफकत से जुड़ी कमी दूर करोगे। मेरे बेबी को तुम्हारे जैसे बाबा मिले वो यकीनन लकी है। नरमीन ने तो एतराज़ की गुंजाइश ही न छोड़ी और इससे बेहतर था भी कुछ नहीं। अब अकेला दुराब कराची, इस्लामाबाद और शारजा तीनों में से कौन कौन सी ब्रांच संभालता। तभी सावल ने खुश दिली से नरमीन से प्रॉमिस लिया कि वो ऐसा ही करेगा। थैंक यू मेरे दोस्त। वो मान के पूरा होने पर सारे दुख दर्द फरामोश करे। सावल पर फिदा हुई, जो सांस भी इससे एहतियात से लेता था कि कहीं नरमीन को उसकी तपश ना पहुंच जाए। वेलकम माई एवरीथिंग। अब आप जाकर अपने पोते के साथ सोएं। मैं आप दो को डिस्टर्ब नहीं करूँगा। कुछ देर वॉक करके फिर वर्कआउट के लिए निकलूँगा। प्यार से तकते जनाब ने आज की अय्याशी फिर बख्शी। अलबत्ता वर्कआउट पर नरमीन ने शरारत से जनाब की मेंटेन फिक्र को सरता पैर पूरे हक से देखा।
اتنے اسمارٹ تو ہو، کیوں تھکانا چاہتے ہو خود کو؟ نرمین نے شرارتی لہجے میں تھوڑی فکر ملائے ساول کو دیکھتے پوچھا۔ اسمارٹ جیسے کمپلیمنٹ پر ساول قریشی خواہ مخواہ اترایا۔ تھکنے والی چیز نہیں ہوں، آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے؟ میں ہمیشہ فٹ رہوں گا، تب ساتھ سجوں گا۔ وہ اس کی بات پر منہ پھلا گئی۔ تم ہر طرح سجو گے میرے ساتھ، خواہ مخواہ اپنے خوبصورت فگر کے پیچھے پڑے ہو جاؤ، لیکن اگر آ کر سو جانا میرے ساتھ۔ وہ کہہ کر جانے لگی ہیں جب سامل نے بازو سے پکڑے روکا۔ آپ کے ساتھ؟ جناب کی حیرت ڈرامائی تھی۔ جی مسٹر سامل، ہسبینڈ ہے آپ میرے، مجھ سے دور ہونے یا سونے دونوں کی اب آپ کو آخری سانس تک اجازت نہیں ہے۔ جاؤ اب، بائے۔ محترمہ نے آپ جناب کر کے تو سامل کے دل کی شریانوں تک سے افسردگی باہر نکالی، اور سامل کی مسکراہٹ جو نرمین کو جاتا دیکھے اس کے چہرے پر بکھری تھی، اس رات کے سوز میں سراسر کمی کا سبب بنی تھی۔ بہت مشکل وقت ہے ان پر، بہت افسوس ہوا فردوس انکل۔ صبح کے 4 بج چکے تھے اور فردوس شمدی نے دونوں کو جب برہان کی ڈیتھ کا بتایا تو یہ بہت ہی شاکنگ کے ساتھ تکلیف دہ خبر تھی۔ انسان چلا جاتا ہے جمشید، افسوس ہی پیچھے بچ جاتے ہیں۔ میں نے ہمیشہ اسے سیدھا راستہ دکھانے کی کوشش کی، پر شاید اس کے نصیب میں ہی ایسی ہی زندگی اور موت تھی، اور جیسا بھی تھا میرا اکلوتا دوست تھا۔ جنازے میں تو شریک نہ ہو سکا، لیکن اس کی قبر پر جا کر شاید دل کو کچھ قرار آئے۔ وہ دونوں ہی ان کی تکلیف میں رنجیدہ تھے۔ شنائل ابھی بھی بیک گراؤنڈ سے ٹیک لگائے بیٹھنے کے انداز میں لیٹی تھی، جبکہ جمشید فردوس انکل کی ہمراہ کاؤچ پر ٹیک لگائے ایک ہاتھ اپنے سینے پر رکھے بیٹھا تھا۔ مطلب آپ جا رہے ہیں؟ شنائل کے سوال پر وہ سر ہلاتے اٹھ کر شنائل کے پاس بیٹھے تو فوری ٹیک چھوڑے بابا کی بازو تھام گئی۔ اب مجھے تمہاری کوئی فکر جو نہیں میرا بچہ، تم دونوں جب تک ایک دوسرے کے پاس ہو کسی تیسرے کی ضرورت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میری کچھ میٹنگز بھی ہیں، تم دونوں بھی ٹھیک ہوتے ہی واپس آ جاؤ۔ میری بیٹی سدا خوش رہے، اب میری زندگی کا مقصد صرف نانا بننا رہ گیا ہے۔ دانستہ اپنی تکلیف دباتے وہ آخری جملہ خالصتاً شرارت سے بولے، جو شنائل کی گالوں میں سرخی سمیٹ لایا، جبکہ جمشید نے بس شنائل کی اسے ایک لمحہ بڑھتی خوبصورتی کا لمحہ فرصت سے اپنی یاداشت میں سنبھالا۔ ہیر آئے گی تم سے ملنے، منہ لگا لینا اسے بھی، سب کچھ جب سے بتایا ہے، کئی بار کال کر چکی ہے، جیسی بھی ہے ماں ہے تمہاری۔ جمشید بچے اس کا خیال رکھنے کے ساتھ اپنی کیئر بھی کرنا۔ مجھے تم دونوں سلامت چاہیے ہو، میری اب سے پوری دنیا تم دو ہو۔ جمشید نے بظاہر تو فرما بردار سر کی جنبش دے دی، پر جانتا تھا آرام نہیں کر سکتا، خاص کر اب جب اسے خود سے زیادہ شنائل پیاری تھی۔ اسے ڈانٹے نا بابا، یہ کل سے میرے پاس بیٹھا رہا، اسے کہیں جا کر ریسٹ کرے، یہ میری بات نہیں سنتا۔ فوراً سے لاڈ ملتے ہی شکایت کی گئی، میں ان کی بھی نہیں سنوں گا۔ اس سے پہلے فردوس آپ ڈانٹنے کا سوچتے، وہ خود ڈیٹ ہونے پر مہر لگائے لقمہ دے کر شنائل اور سسر جان کو مسکرانے پر مجبور کر گیا۔ تم بھی اس کا خیال رکھنا، اس قدر قیمتی تمہارے لیے تمہارے بابا بھی نہیں شنائل، جتنا یہ ہونا چاہیے۔ میں اب نکلتا ہوں، بہت جلد تم دو سے پاکستان ملاقات ہوگی۔ پکڑ کر شنائل کا ماتھا چومے وہ اس میں ڈیر سی آسودگی اتارے اٹھے تو جمشید بھی فوراً سہارا لیتے اٹھا۔ پھر دوست نے اسے بھی نرمی سے گلے لگاتے ماتھا چوما اور اپنی دو ننھی جانوں پر پیار و انسیت بھری نگاہ ڈالتے روم سے نکل کے، جم ریسٹ کر لو نا، تمہارے لیے بیٹھنا ٹھیک نہیں ہے۔ شنائل اسے پاس آ کر واپس بیٹھتا دیکھتی فکر سے بولی، جو دل و جان کی توجہ اس پر مرکوز کیے بے حد قریب تھا کہ وہ ذرا سی حرکت کر کے اس کی گال چوم سکتی تھی۔ تمہارے پاس بیٹھنا ہر حالت میں ٹھیک ہے، تمہاری امانتیں پہنا دوں؟ وہ سائڈ ٹیبل پر رکھی رنگ اور بریسلٹ اٹھاتے استحقاق سے کے سنگ بولا، جس پر شنائل نے خوشی خوشی اپنا ہاتھ پھیلایا۔ جب تم یہ بریسلٹ پہنایا تھا میں سو رہی تھی نا، تب مومنٹ مس کیا تھا اپنی زندگی کا سب سے خوبصورت لمحہ، اور اب مجھے واپس جینا ہے اسے۔ وہ اس کی محبت سے بھرے لہجے پر مسکرایا اور توجہ کے سنگ اس کی کلائی میں وہی خوبصورت بریسلٹ پہنا دیا جس کے ساتھ لٹکتا مون الگ ہی خوبصورتی رکھتا تھا۔ تم بس جیو، ہر لمحہ میں اسے بار بار پہنا دوں گا۔ اس کی ہارٹ ٹچ فنگر میں رنگ پہنانے کے بعد اس کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ میں دبائے وہ شنائل کی آنکھوں میں جھانکا جو فرصت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ پرپل ہارٹ پھر سے اس کی انگلی میں جاتے ہی میرون ہوا تو دونوں کی دل کی دھڑکنیں تیزی اختیار کر گئیں۔ یو نیڈ ریسٹ جم۔ تم ہی شنائل کو احساس ہوا کہ وہ کس قدر بھیانک سرجری سے گزرا ہے تو دھیرے سے منت کی، آئی نیڈ یو۔ وہ صاف صاف اس لڑکی کو اپنا آرام کہہ رہا تھا۔ ابھی وہ ایک دوسرے میں الجھے ہی تھے کہ دروازے پر ہوتی دستک پر جمشید کچھ دور ہوا۔ یس، اجازت ملتے ہی ایک 60 سال کی عمر کی عورت اندر آنے کی اجازت چاہ رہی تھی۔ جمشید فوراً سے اٹھ کھڑا ہوا اور وہ آنٹی مسکراتی اندر داخل ہوئیں اور سیدھا جا کر شنائل کا چہرہ ہاتھوں میں بھرے دیکھنے لگی۔ شکر اللہ کا، اس بچے کی دنیا محفوظ ہے، اور نرس نے تو پورے ہاسپٹل کو دہلا دیا تھا۔ چائلڈ،
यू आर सो लकी गर्ल कि तुम्हारे लिए ये मैन बहुत प्योर है। बस नर्स ने जब बताया ना कि जमशेद अहमद की दुनिया ठीक हो गई, मुझसे रहा नहीं गया। डिस्चार्ज हुई तो सोचा मैं इस बच्चे की दुनिया देखाऊं। तुम दोनों के लिए छोटा सा तोहफा है, जल्द औलाद की खुशी पाओ। वो बिना किसी रिश्ते या नाते प्यार लुटाते लुटाते जमशेद की जिस हालत का जिक्र कर गई, इस पर वो नजरें चुराता पाया गया। पर शनाइल बहुत बेचैन हुई। ऊपर से इन आंटी ने करोशिये पर बने दो नन्हे नन्हे नवमौलूद बच्चे के शूज तोहफा देकर शनाइल के दिल की धड़कनें मुंतशिर की। वो आंटी उसका माथा चूमे जाते जाते जमशेद की गाल भी प्यार से थपक कर गई, और इससे पहले वो भी निकलता शनाइल की पुकार पर दांत किचकिचाता रुका। खबरदार, तुम गए, यहाँ आओ मेरे पास। वो उसका हुक्म कैसे टालता। घूमकर पलटते चुपचाप वापस शनाइल के पास बैठा, जिसने इस आंटी का दिया तोहफा साइड टेबल पर रखते टेक छोड़ते जमशेद का हाथ अपने हाथ की नर्म सी गिरफ्त में लिया। तुमने ऐसा क्या कर दिया जो पूरे हॉस्पिटल को तुम्हारी तकलीफ दहला गई? मेरी तरफ देखो। वो इसे सख्त बुरा आजमा रही थी। जमशेद मुसलसल नजरें चुरा रहा था, पर जब शनाइल ने उसके हाथ की पुष्ट चूमते आंखों से सवाल दोहराया, तो जमशेद ने रुख उसकी तरफ मोड़े, मुस्कुराती नजर इन छोटे छोटे शूज पर डाले, शनाइल को ब्लश होने पर मजबूर किया। मैंने रुकती हुई सांसों से तुम्हें इतना पुकारा, कुछ को हुआ तेरा नाम हिफ्स, कुछ तरह शिदाई हुए। जमशेद ने उसकी आंखों में देखते कहानी दो जुमलों में समेट ही ऐसे दी कि वो कितने लम्हे बिना सांस भरे से देखती ही रह गई। जान जा रही थी मेरी, और मैं अपनी हालत पर काबू पाना मुश्किल जान रहा था। आई एम सॉरी, मैंने तुम्हारे दुख को पर्दे में ना रखा। दुनिया जहाँ की दिलकशी इस वक्त इस शख्स की माजरत में सिमटी, वो क्यों करना जमशेद के लिए मोहब्बत की देवी बनती। वो था ही इतना खास। जिम, तुम सच में किसी नेकी के बदले मिले, सारी उम्र ना समझ पाऊंगी। यहाँ हो मेरे पास, मैं तुम्हें अपने दिल में छुपा लूँ, मेरा खजाना। वो बाजू खोले, उसको खुद में छुपाने की मुतमन्नी थी, और वह उसके बाजुओं की गिरफ्त के सुकून का मानने वाला समा भी गया कि अब इन बाजुओं में सबसे ज्यादा राहत जो मिलने लगी थी। इस गिफ्ट के बारे क्या ख्याल है? वो मसरूर थी, पर जमशेद ने इसके कान पर बाइट करते सरगोशी करे शनाइल को जी जान से लर्जाया। ख्याल तो अच्छा है, लेकिन तुम्हारा जख्म बेहतर हो ले और तुम्हारी मर्दाना व शयाना कुव्वतें बहाल हो लें, फिर हम इसके यूज़ के बारे सोचेंगे। वो बिना कोई हिचकिचाहट लिए बोली। जमशेद हंसकर दूर होते इस मुस्कुराती कैफियत में शनाइल को निहारने लगा, जिसके गालों पर फूल उतर आए थे। तुम्हें किसने बताया मेरी मर्दाना कुव्वतें डाउन थी? वो ऐसे ही जवाब को उम्मीद कर रही थी। जमशेद का पहला शक ही समीर खान दी विलन पर गया। कंफर्म समीर खान ने किया, लेकिन जाना मैंने खुद था। हाँ, तुम बहुत शरीफ और अलग टाइप ऑफ हस्बैंड मटेरियल हो, लेकिन मैं फिर भी मैंने तुम्हें बहकाने में कभी कसर नहीं छोड़ी। और कहते हैं मर्द अपनी मलकियत में आई नापसंद औरत के लिए भी इतना साबिर नहीं होता अगर वो मुयस्सर हो रही हो खुद। मैं तो फिर भी पसंद थी तुम्हारी, क्योंकि तुम चाहकर भी कभी मुझे खुद से झटक नहीं पाए। इस कदर तफसीली वजाहत ने जमशेद तक को हया दिला दी, पर मिजाल हो जो ये लड़की शर्माई हो। मेरी कुव्वत स्ट्रांग भी होती तब भी मैं ऐसा ही रहता तुम्हारे साथ। तुम मेरे लिए सेटिस्फेक्शन मेटअप टाइप मटेरियल नहीं थी, फील मटेरियल भी थी, माइंड एंड सोल मटेरियल रही हो। वो उसकी बात सुने हंसी, हसीन सा। हाँ, लेकिन मुझे हमारी लाइफ में हर तरह का रोमांस चाहिए, वो भी पूरी शिद्दत वाला। वो पुरशौक सी फरमाइश करती प्यारी लग रही थी। लम्हा लगा था जमशेद की आंखों में गालिबत खुमार पर। बिल्कुल ये जो शरीफ कहा है ना तुमने, इस पर इन फ्यूचर पछताओगी। खैर, ये बिस्तर छोड़ो और प्लीज़ मुझे लेकर चलो। मुझे इन चार दीवारी में नहीं रहना, तुम्हारे साथ मुझे घूमना फिरना है। वो सख्त कुताया था। अब तो शावर लेने की शदीद तलब थी, क्योंकि 2 दिन से जनाब शावर ना लेने की मजबूरी में बंधे थे। इस सिले जिस्म के साथ घूमोगे? समीर खान से मार पड़वाने का इरादा है? मेरा तो चलो सर घूमता है, बाडी थकन से बरी है। तुम तो पूर पूर दर्द से हटे हो। रेस्ट कर लो 2 दिन मजीद, फिर चलेंगे। वो उसकी उकताहट समझ रही थी, पर वो भी क्या करता। हॉस्पिटल से वहशत होने लगी थी। मैं तुम्हारी थकन और गुमे सर का इलाज ज़्यादा ज़रूरी समझता हूँ, जो हॉस्पिटल में रहकर नहीं हो सकता। उसकी लफ्ज़ लफ्ज़ से छलकती फिक्र पर फिदा ही तो हुए जा रही थी। तो मेरे लिए फिक्रमंद ना हो। समीर खान ने बताया कि कितना बड़ा कट है तुम्हारी बॉडी पर, आधा बैक पर ऊपर और आधा तुम्हारे चेस्ट पर नीचे तक। आधी बॉडी काटी गई थी तुम्हारी, 18 स्टिचेस लगे हैं, और तुम यूं घूम रहे हो जैसे सुई चुभी हो। अभी शनाइल ने बताया तो जमशेद को दर्द फील हुआ, वरना हकीकत यही थी, इसे दर्द महसूस होना ही खत्म हो गया था। तुम मिल गई ना वापस, मैं सारी बॉडी कट करवाने पर भी तैयार हूँ। वैसे जवाब देकर तो शनाइल को पागल कर देता था। तुम कहाँ थे पहले, क्यों नहीं मिले? थैंक यू मुझे ज़िंदगी से मोहब्बत करवाने के लिए। जमशेद अहमद, तुम मेरे लिए मम्मी बाबा से भी कहीं अफजल हो। खुद के करीब कर लिया ना।
اب دعا کرو میں اس اللہ کے قریب بھی ہو رہا ہوں جس نے مجھے میری ساری خوشیاں لوٹائیں تمہاری صورت. وہ یہ شوق بتاتی جمشید کو بے انتہا خوشی بخش گئی. اسی کا منتظر تھا. تمہیں اب اللہ کے قریب ہر صورت ہونا چاہیے. وہ دنیا اور آخرت کا سکون دینے والا ہے. مجھے خوشی ہوگی تمہارے ساتھ ہر جہان جڑا ہو کر. مجھے سکون مل رہا ہے تمہارا حصہ ہو کر. اسی عافیت بری پناہ اور محبت کی چاہت میں وہ جی رہی تھی اور اب اسے جمشید کی صورت دنیا جہاں مل چکے تھے. میں تمہارے سکون میں کبھی کمی کا باعث نہ بنوں. اب پلیز ریسٹ کر لو نا جم. مجھے تمہیں بیٹھا دیکھ کر درد ہونے لگا ہے اب سچی. وہ اس کے زخمی وجود کے لیے پریشان تھی. تمہیں دیکھے بنا الگ روم میں کیسے رہوں؟ نہایت سادگی سے پوچھا. وہ پیار سے بری مسکرائی. میں یہیں بیڈ لگوا دوں اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک کا. یہ سراسر امڑتا ہوا بے شمار لاڈ ہی تو تھا. تم اپنے دل پر لگا دو بیڈ. ادھر زیادہ کمفرٹیبل ہوگا. جناب بھی لاڈ اٹھوانے کے موڈ میں تھے. شنائل ہنسی. آجا میرے دل کی ذرے. وہ سچ میں بازو کھول گئی اور وہ آرام دہ بس اس کی گرفت میں بچوں کی طرح سمٹ کر ہوا. بس کر پگلی رلائے گی کیا؟ کیا لاڈیاں فیوچر کے کچھ لاڈیاں فیوچر کے بچوں کے لیے بھی سنبھال لو ورنہ دنیا میں آتے ہی ان سب نے مجھے پکڑ لینا ہے اور کہنا ہے نکالے ڈیڈ وہ سارے ہمارے حصے کے لاڈ جو آپ نے ہماری ممی سے ہتھے آئے. اس کے شانے سے لگا بازو اطراف لپیٹے پڑا کافی کیوٹ لگا. اوپر سے اس کی بڑبڑاہٹ نے شنائل کو ہنسنے پر مجبور کر دیا. تم میرے بچوں کے ڈیڈ بن کر تو اور جان کو آ جاؤ گے. میں تو ساری عمر تم پر مر مٹتی ہی رہ جاؤں گی جم. وہ حسین وقت سوچے شنائل سرخیوں میں ڈلی. تم بھی تو ایسی ہو چکی ہو کہ میں مر مٹ سکتا ہوں تم پر. وہ چہرہ اٹھائے بولا تو شنائل نے اس کا ماتھا چومتے سر ہلایا. تم جیو بس میرے ساتھ. مر مٹنے کے سارے فرض مجھ پر چھوڑ دو. ایسے تم بینڈ ہو رہے ہو جم. پلیز میرے پاس آ کر لیٹ جاؤ ورنہ میں سکون میں کیسے رہوں گی. وہ اس کے ابھی بھی دوہرے ہونے پر مطمئن نہ تھی. اوکے جا رہا ہوں یار. تمہارے ساتھ لیٹنا بہت خطرناک ہے. تم بھی آرام کرو. شام تک نکلتے ہیں ہاسپٹل سے سمیر خان کو گولی کرا کے. تب تک تم بھی فریش ہو جاؤ. خود ہی ہار مانے سیدھا ہوا. شنائل نے اس کے اٹھتے ہی ہاتھ پکڑ کر واپس بٹھایا. فریش کر دو نا. وہ آنکھوں میں ڈیر سی چاہت لیے بول کر جناب کے دل کی ہارٹ بیٹ مس کروا بیٹھی. شنائل اب تم اپنے ہسبینڈ کے جذبات کو چیلنج کر رہی ہو. اس کے ارمان سجائے دل کی دھڑکن اتنے پاس تھا کہ محسوس کر رہا تھا اوکے نہیں کرتی. وہ گھبرا کر فوراً جیسے مانی. جمشید نے اس کی گردن میں چہرہ گزارتے بے رحمانہ سی گستاخی کی جو اچھا بلا ثبوت چھوڑ گئی. روبرو ہوا تو شنائل کی آنکھوں میں جومتی خوشی پر قربان ہونے کا دل چاہا. پلیز شنائل مجھے بہت زیادہ اچھی لگنا بند کرو. مجھے نہیں پتا کیا کر جاؤں. خواصوں پر سوار ہو چکی ہو. آرام کرو. شام میں ملوں گا اینڈ کور دس. اس کی رخسار سے شیو گال رگڑتا پیچھے ہٹا اور اس کے ہاسپٹل گاؤن سے چھلکتی اس کی گردن پر جیسے بال پھیلا کر گیا. وہ اس شہر سے شام تک نکلتی ایسا ممکن نہیں رہا تھا. یزدان کو واپسی میں رات ہو گئی تھی. وہ پورا دن دراب کے ساتھ رہا تاکہ اس کے دل کو ڈارس دے سکے اور اب وہ خود تھکن سے چور تھا. تبھی یار کو اس کی عشقم کے سپرد کرے فاروقی مینشن واپس آیا. بابا اور دیجان دونوں نے باری باری دراب کو پوچھا جس پر اس نے انہیں بتایا کہ وہ حوصلے میں تھا اور اس غم کے قہر سے نکلنے کی پوری کوشش میں ہے. تب جا کر فہمیدہ اور سجاول سونے گئے تھے. یزدان خود بھی کل سے آرم ہولڈر اتارنے کے سبب بازو سمیت پوری باڈی اکڑی محسوس کر رہا تھا. تبھی روم میں گیا تو بیوٹی صاحبہ مزے سے سو چکی تھی. تبھی بنا ہڑ یزدان نے بازو بچا کر شاور لیا اور سلوا کی تھکن اور نیند کا احترام کے اپنی لیب میں چلا گیا تھا جہاں تھوڑا کام پینڈنگ تھا کیونکہ بیلجیم کی ایگزیبیشن سر پر تھی. وہ وہیں پر سو گیا. 5 بجے بھی اس کی آنکھ کھلی تو سلوا کی شدید کمی محسوس کیے وہ اس کے اٹھ جانے کی امید پر واپس سیدھا روم کی طرف بڑھا. دروازہ کھولا ہی کہ نظر فجر ادا کر کے جائے نماز طے لگاتی بیوٹی پر گئی. روم میں بسی تھکاوٹ کا توڑ ہو گیا. تھک گئے آپ سکھی. وہ جائے نماز رکھتی لپک کر آئی اور یزدان کے ہاتھ سے بلیزر لیے صوفے کی بازو پر رکھتے واپس پلٹی. ابھی 100 مانے نفل کا قصہ بھی باقی تھا. جانے کب پورا ہوتا. آپ کی صورت تکتے ہی بھول جاتا ہوں کہ تھکا ہوں. میری فریشنر ڈوز آپ کی مسکراتی آنکھیں ہیں. بازو اس کے اطراف باندھے اپنے نزدیک کھینچتے ہی وہ اس کی نرم محملی سانس سے اپنے بس میں کیے. بس چند لمحے کی شدت سونپتا ان ہونٹوں کی پہنچ سے دور ہو کر سلوا کے چہرے پر اچانک بن جاتی سلگتی قربت کی گلال تکنے لگا. اور آپ کے یہ ہونٹ جن کی مسکراہٹ امرت سی ہے ان کو چھو کر لگتا ہے اب زہر بھی اثر نہ کرے گا. اتنی میٹھی ہیں آپ کہ میں دنیا جہاں کی شیریں ذائقے آپ کے ہونٹوں کے آگے بیکار قرار دیتے ایک لمحہ نہ سوچوں. ابھی وہ سنبھلی ہی نہ تھی کہ وہ ان سانسوں کے سنگم تک آتا پھر سے سلوا کی رضا ملے لمحوں کو حاصل کرتے طویل تر قربت میں ڈلنے لگا. جب وہ اس کے سینے پر دباؤ دیتی دور کرے اپنی تیز ہو جاتی دھڑکن اور اٹکی سانس کی بے ترتیب سلسلے سنبھالنے میں ہانپنے لگی.
यज़दान के होठों पर तहलका मचाती मुस्कुराहट नमूदार हुई। सुखी आते ही क्या हो गया है आपको, संभालें। वो बहुत देर बाद कुछ बोलने लायक हो सकी। ब्यूटी आपको देखते ही बस हो जाती है। यज़दान के उसके फिर से करीब से रखने पर जान सी निकली। तभी वो मजीद हिसार से मचल कर निकलती जाकर ड्रेसिंग के सामने खड़ी अपनी चादर उतार कर बालों को ठीक करने लगी। तभी यज़दान ने बाजू को आहिस्तगी से हरकत दिया। आज दोनों बाजुओं में से हिसारा उसके बालों की खुशबू सूंघी। सलवा को लगा सांस अभी रुक जाएगा। आपने नोट नहीं किया मेरा आर्म होल्डर उतर गया ब्यूटी। उसकी गाल से रुखसार रगड़ता शरारत से आईने में शान से विराजमान सलवा के अक्स को देखते सरगोशी में बोला, जी लेकिन फ्रैक्चर 3 माह लेगा ठीक होने में। वो यजदान की पल पल बढ़ती गिरफ्त तो कुर्बत में निढाल हुए बोली, पर इसे देखने से गुरेज बढ़ता। जान अब समझ नहीं रही, दर्द नहीं है मुझे। यजदान ने इस बार उसकी गर्दन में घुसते गाल और नाक रगड़ते सलवा के होश डिस्कनेक्ट करने की पूरी कोशिश करते उकसाया। सुखी समझ आप नहीं रहे, मैंने उठा उठाकर फेंकना है आपको। हाँ वो बहादुर हो गई थी, पर इतनी बेबाक कि उठाकर फेंक दे। इस पर थोड़ा धुआं जनाब के जिस्म से उठा। मैं रोमांटिक मोमेंट्स की उम्मीद में था। जान ये क्या बड़बड़ा रही हैं। यजदान को सलवा की दिमागी हालत पर शुबा था, लेकिन बिगड़े तो वहाँ दिल और होश के मामलात थे। वही जो आपको देखकर खुद को बचाने के लिए ज़रूरी है बड़बड़ाना। वो समझ ना पाई क्या बोल रही है। गाल दहक रहे थे। इस दान के दिल की धड़कन इसे अपनी पुष्ट में करंट दौड़ाती रीढ़ की हड्डी तक फैलती महसूस हो रही थी। इतना बुरा हूँ क्या सलवा? वो उलझ कर बोला। बुरे होने की हद तक अच्छे और प्यारे हैं। मैं दिल, जिंदगी और अब होश भी गंवाने लगी हूँ। अब जाकर इस शख्स को असल मामला समझ आया। तभी तो सलवा को अपनी पेट पर रेंगते और बनते यजदान के हाथों की मजबूत गिरफ्त पर बुरी तरह सांस खींचना पड़ा। गंवा दे, मैं संभाल लूंगा आपको। वो अभी उसके कांधे पर झुककर मोहब्बत से चूमता सिर कर उसकी गर्दन की दाएं तरफ होंठों की लम्स तहरीर करने में मदहोश हुआ। जब वो मजीद सह ना पाई, मचल कर इसके हिसार में आ समाई। ये सब छोड़े, मुझे दोनों बाजुओं से हक करे, मुझे बहुत ज़रूरत। उसके सीने में सिमटी अपनी फरमाइश की फौरी कबूलियत पर इसे भी पूरी कुव्वत से जकड़ गई। जो खुशगवार हैरत में लिपटा सलवा के ये निशात अंगेज रंग देखे खुद से बेखुद हो रहा था। सलवा, आर यू ओके? कुछ देर उसे गले लगाकर पुरसुकून करते वो पकड़ कर रूबरू लाया ही कि वो इसे देखते ही हिजाब आलूद चेहरा लिए हंसी। इस दान में मुस्कुराया। शायद मुझ में बीवी वाले जरासीम ठीक से इंस्टॉल हो गए बस, और कोई बात नहीं। अब हर फीलिंग समझाने वाली तो नहीं होती सुखी। इस लम्हा वो इतनी प्यारी लग रही थी कि यजदान का दिल चाहा सांस न ले, आंखें न झपके और इसे देखता रहे जो गुलाब की कली की तरह फूल बनने वाली बहार ओढ़े सज रही थी। लेकिन मैं चाहता हूँ आप हर चीज़ मुझसे कहें। बाहुदा आपका मुझे लेकर फिजिकल इंटीमेशन चाहना मेरा स्ट्रेस रिलीजिंग पॉइंट है। यू लुक सो यमी। उसके जज्बात बिना कहे समझ गया। तभी तो सलवा से इस वजाहत हेज दिलबर से नजरें मिलाना और मुश्किल हुआ। सुखी, मुझे शर्म आ रही है, बस करें, चेंज द टॉपिक। ख्याल से सुर्ख होती वो वापस यजदान से लिपट गई और उसका हर अंदाज सुखी को एक्स्ट्रा सुखी करता जा रहा था। मुद्दत बाद मेरे मतलब का टॉपिक चढ़ा है, क्यों क्लोज करूं? यजदान ने उसके जिस्म में दौड़ती घबराहट को खौफ बना दिया, क्योंकि जानती थी वो आफत का परकाला अब इस पर चलते फिरते बेचारी को कान की लो तक सुर्ख करेगा। सुखी प्लीज़ ना, बस मुझे आपके पास प्लेयर फील होता है तो कह दिया। अगर ऐसे ही तंग करेंगे तो दोबारा कभी नहीं कहूँगी। और रूबरू होती रूठी तो यजदान ने फ़ौरन से वापस पकड़कर सीने से लगा लिया। प्रॉमिस मी, आप जब जब मेरे पास होश होंगी मुझे बोल कर बताएंगी। बस इसी शर्त पर मैं तंग करने से बाज आऊँगा। सलवा मरती क्या ना करती कि मुतरादब फ़ौरन मान गई। एक तो वो इस वक्त सुखी के बहुत बोलने पर भी चिढ़ सी गई। क्या आप थोड़ी देर चुप हो सकते हैं मेरी खुशी के लिए? सलवा ने हाथ नहीं जोड़े, बाकी मिन्नत पूरी की। यजदान का मस्त कह कहा पूरे कमरे की फ़िज़ा में फसूखेज़ी खोल गया। जी ब्यूटी, लेकिन कुछ घंटों तक मुझे बोलने के काबिल ना छोड़ें तो मैं भी थोड़ा खुश हो जाऊंगा, टूटी बाजू वाला मिस्कीन। यजदान की मानी हेजी पर सलवा का बस न चला, मुक्का ठोक कर भाग जाती। और अब जब बाजू में थोड़ी हिम्मत थी तो सुखी से आखिर कैसे जाने देता। उसके सारे इख्तियारात अपनी हिम्मत और कुव्वत तक सल्ब करते सलवा की आती जाती सांस पर कहर डा दिया गया। जारी है, कैसी लगी सेकंड लास्ट एपी? जी तो लास्ट एपी के 5-6 पार्ट्स होंगे और सारे बहुत स्पेशल रोमांटिक होंगे। सबके सीन्स बहुत सारे देने की कोशिश होगी, फन और मस्ती भी होगा। उम्मीद है अब तक की कहानी आपको कहीं बोर करने का सबब ना बनी होगी, और एंड तो फिर मरवा का किया होता ही ज़बरदस्त है। वेल सीन और डायलॉग ज़रूर बताएं और चैनल भी लाजमी सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं 64 लास्ट एपिसोड के पार्ट 1 में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अच्छे अच्छे रिव्यूज़ देना बिल्कुल मत भूलिएगा।